सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। जरा कह दो सुभान अल्लाह। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐन नूर, तेरा सब घराना नूर का। और चाँद चुप जाता जिधर उंगली उठाते में, चाहे चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। भाइयों, ये शादी की महफिल है। मैंने कुरान मुक़द्दस की अज़ीम आयत करने का शर्फ हासिल किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा, फरमाता है मर्द हाकिम है औरतों पर। किस पर? औरतों पर। कौन हाकिम है? मर्द है। ये दर्जा, इतना ऊंचा मकाम किसने दिया? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिया कि मर्द हाकिम है औरतों पर। अब हाकिम से मुराद क्या है कि आप उसके तमाम जरूरियात पूरी करें। यहाँ तक के माह रमजान के बारे में आया है, फरमाते कि अगर तेरे पास इस्तिताअत नहीं है ज़कात देने के तो मत दे, लेकिन अपने बीवी बाल बच्चों को खुश रखा। अगर सदका देने की सलाहियत नहीं है तो मत दो, लेकिन अपने बीवियों के ऊपर खर्च किया करो। कहीं वो नाराज हो गई ना तो फिर सारी इबादत तुम्हारे बेकार हो जाएगी, इसलिए उनका भी ख्याल करो। एक मर्तबा हज़रत अली और फातिमा के कुछ बात हुई जिससे हज़रत अली खफा हो गए, नाराज हो गए। तो अब देखिए हज़रत फातिमा ज़हरा की शान देखे, जो हुसैन की माँ है, हज़रत अली की बीवी है, मेरे सरकार की प्यारी बेटी है, चहेती बेटी है, वो फातिमा ज़हरा है कि जब हुजूर शादी से पहले जब फातिमा ज़हरा हुजूर के पास आते तो हुजूर खुद उठ करके हज़रत फातिमा के पास किया करते। वो शान हज़रत फातिमा ज़हरा का है जिसके इस्तक़बाल के लिए खुद मुख्तार कायनात खड़े हो जाया करते थे और अपनी जगह पर अपनी बेटी फातिमा को बैठा दिया करते थे। वो ज़ात हज़रत फातिमा के साथ नाराज हो गए हज़रत अली और चले गए। देखिए हमारी और आप में क्या टेंशन है, हमने और आपने, कि जब मियाँ बीवी पे मसला होता है तो हम इधर उधर ऐब को बयां करते चलते हैं, लेकिन खुदा की कसम हज़रत अली की उस अदा पर कुर्बान, जब हज़रत अली हज़रत फातिमा से खफा हो गए तो हुजूर की बारगाह में नहीं गए, दोस्तों के पास शिकायत करने के लिए नहीं गए, बल्कि हज़रत अली वज़ू किए और चल दिए मस्जिद नबवी की तरफ। मस्जिद नबवी के करीब जाकर के मस्जिद नबवी के अंदर जाकर के आप 2 रकात नमाज पढ़े और वहीं पर रब की बारगाह में इंतजार लगे। इधर हज़रत फातिमा देखे कि कहीं अली नहीं तो हुजूर के हज़रत अली को बुला के लाए। आने के बाद हज़रत फातिमा अपने शौहर को राज़ी करने के लिए हज़रत अली के इर्द गिर्द 70,000 मरतबा चक्कर लगाई। कितने मरतबा? 70,000 मरतबा चक्कर लगाई। जब हज़रत अली राज़ी हो गए तो हुजूर फरमाते बेटी तूने अच्छा किया कि तूने अपने शौहर को राज़ी किया, वरना अगर इसी हालत में तेरा विसाल हो जाता, तेरा इंतकाल हो जाता फातिमा, हम तुम्हारे नमाज़ जनाज़ा में शामिल नहीं होते। ये दर्स किसने दिया? मुस्तफा ने दिया है। आज भी हम अपने बच्चे या बच्चियां की शादी करते हैं तो कुछ हुजूर के फरमान, कुछ हुजूर की सुन्नतों पर हम अमल करें, जिससे हमारी जिंदगी के अंदर इनकलाब हो जाए, हमारे घरों के अंदर इनकलाब हो जाए। ये जिक्र मुस्तफा कराने का मकसद क्या है? ताकि मौला, क्योंकि ये हुजूर की हदीस है, जहाँ पर जिक्र मुस्तफा होता है वहाँ पर 40 रोज रहमत के फरिश्ते आते और जाते रहते हैं। जहाँ पर जिक्र मुस्तफा होता है वहाँ पर 40 रोज तक रहमत के फरिश्ते आते और जाते रहते हैं। तो हर इंसान हम ये चाहता है कि अपने दरवाजे के अंदर, अपने घर के अंदर अपने हुजूर का जिक्र कराए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो हज़रात कोशिश करें मोहब्बत करने की। और आज जो ये लफ्ज़ बहुत घरों के अंदर ये बात है कि मियाँ बीवी के अंदर फसाद हमेशा पैदा रहता है। आखिर वजह क्या है? ये दोनों के बारे में अल्लाह ने फरमाया है, हुन्ना लिबासुन लकुम व अंतुम लिबासुन लहुन्ना। ऐ मर्दो तुम औरतों के लिए लिबास हो और औरतों तुम मर्द के लिए लिबास हो। लेकिन खुदा जाने कुछ शादी के कुछ दिन के बाद ना जाने क्या नफरतें होने लगती है। कोई किसी के बात सुनने को तैयार नहीं है। बीवी चाहती है हमारे हुक्म में चले, लड़का चाहता है हमारे हुक्म में चले, माँ चाहती है हमारे हुक्म में चले, बाप चाहता है हमारे हुक्म में चले, किसके हुक्म में चले?
اس لیے یہ اکثر و بیشتر کا گھر کا ماحول ہے کہ جیسے بچے کی شادی ہو گئی، اب بہو گھر کے اندر آئی، ہر ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ گھر کے اندر بہو لائے، زینت کو لائیں تاکہ لانے کے بعد اچھی زندگی اور اچھی خوشحالی کے ساتھ زندگی گزرے۔ لیکن چند دن کے بعد سننے کو ملتا ہے کہ دونوں میاں بیوی تو ماں باپ سے الگ ہو گیا، پتہ نہیں شادی ہوتے ہی کون سا لڑپڑ شروع ہو جاتا ہے کہ جس باپ کے ڈر سے شادی سے پہلے انسان پیشاب کر دیا کرتا تھا، شادی کے بعد وہی اولاد باپ کے سامنے آنکھیں لگا کر کے بات کرتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ بیوی کا جو ہوتا ہے وہ اپنی جگہ ہے اور ماں کا جو مقام ہے وہ اپنی جگہ ہے۔ ہم نے ایسے کئی گھر دیکھے ہیں کہ جو اپنی بیوی کی خاطر ماں باپ کو غم ویران کر کے چلے جاتے ہیں لوگ، جی ویران کر دیتے ہیں۔ کبھی کبھی میں بڑی ماں کو دیکھتا ہوں کہ اسے ایک روٹی پکا کر دینے والی بہو نہیں ملتی، ایک بچے نہیں ہوتے جو ایک روٹی پکا کر سکون سے کھلا سکتا۔ اسی روز کے لیے لوگ اولاد کو پالتا پوستا ہے، یہی مصیبت جھیلنے کے لیے اولاد کی پرورش کرتا نہیں، بلکہ اولاد کی پرورش اس لیے کرتا ہے تاکہ اس اولاد سے مجھے فائدہ ہوگا، تاکہ یہ اولاد مجھے فائدہ دے۔ جس طرح ہم درخت لگاتے ہیں اور دل میں یہ خیال ہوتا ہے کہ اس سے ہمیں فائدہ ہوگا، ہر انسان سمجھتے ہیں گیہوں اس لیے بوتے ہیں تاکہ اس سے ہم سے فائدہ ہو، دھان اس لیے بوتے ہیں تاکہ اس سے مجھے فائدہ ہو، اناج اس لیے لگاتے ہیں تاکہ اس سے مجھے فائدہ ہو، پھر اس لیے لگاتے ہیں تاکہ اس سے مجھے فائدہ ہو۔ اگر وہ فائدہ نہیں ہوگا تو کیا کرتے ہیں؟ کروا دیتے ہیں۔ یہی نہیں ہوتا ہے تو لوگ اولاد کی پرورش بڑی محبت سے کرتے ہیں، اولاد کی پرورش بڑی محنت و مشقت کے ساتھ کرتا ہے۔ اس لیے ہر حال میں اپنے ماں باپ کو خوش رکھو، جس طرح شادی بیاہ ماں باپ بڑے خوشی انداز میں کر دیتے ہیں۔ جہاں پر ہم نے دیکھا نوجوانوں کو کہ جہاں پہ جاتے ہیں مارکیٹ میں اپنی بیویوں کے لیے گفٹ لے کے آتے ہیں، سامان لے کر آتے ہیں، مٹھائیاں چڑھا کر لے کر آتے ہیں، وہیں پر ایک ضعیفہ ماں بھی رہتی ہے، ایک ضعیفہ ماں بھی رہتا ہے۔ خدا کی قسم اگر تم مارکیٹ میں جاتے ہو تو دو نہیں، دو کی بدلے چار مٹھائی لایا کرو، ایک باپ کو کھلا دیا کرو، ایک ماں کو کھلا دیا کرو، اور دو اپنی بیوی بچوں کو کھلا دیا کرو۔ سبحان اللہ۔ کہ ماں باپ بھی راضی ہو جائیں گے اور بیوی بھی راضی ہو جائے گا۔ بے شک بے شک۔ لیکن اب تو لوگ جیبی میں چھڑا کر لا کے آتے مٹھائی۔ جی اس لیے ہر انسان کی ضروری لازمی ہے کہ اپنے ماں باپ کو ہر حال میں خوش رکھا کر رکھیں۔ آپ پوری رات محفل کیجیے یا پوری رات محفل میں بیٹھیے، اگر نہ ماں باپ کی نافرمانی کیجیے گا نا تو ساری عبادت بیکار ہو جائے گا۔ یہاں تک حضور نے فرمایا کہ اگر کوئی انسان زیارت حرمین شریفین کر لے، حج کر لے، اگر وہ بھی ماں باپ کی نافرمانی کر رہے ہیں تو اس کا بھی حج قبول نہیں ہے۔ سمجھ رہے ہیں کیا ہوا؟ وہ میں پوچھنا دیکھیں نا۔ ہلو درود پاک اللہم صلی علی سیدنا سفینہ مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔